पेट्रोल डीजल 10, बिजली 5 रुपये यूनिट सस्ती करने का ऐलान। आइंदा बजट तक इन चीज़ों के निर्ख नहीं बढ़ाएंगे। नौजवानों को 26 लाख स्कॉलरशिप्स देंगे। एहसास प्रोग्राम के तहत रकम 12 से बढ़ाकर 14,000 रुपये कर दी। IT सेक्टर का तमाम टैक्स माफ़ करेंगे। 2 साल में 407 अरब के कर्ज देंगे। मुश्किल हालात का इल्म, इकॉनमी अब दुरुस्त सिमत पर चल पड़ी। वज़ीर आज़म का कौम से खिताब। बड़ा शोर मचाया जा रहा है कि महंगाई हो गई, हुकूमत गिरा दो। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अदवार में शरह 10% से जायद रही। PTI के 3.5 साल में अफराते ज़र 8.5% पर है। कभी किसी मुल्क ने इन जमातों की तारीफ की? तनकीद करने वाली अपोजिशन पेट्रोल सस्ता करने का हल भी बताए वज़ीर आज़म। फी का कानून मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी। फेक न्यूज़ की वजह से गंद उछाला जा रहा है। आम आदमी तो दूर, वज़ीर आज़म को भी नहीं बख्शा जाता। 3 साल से मुझे इंसाफ नहीं मिला तो आम आदमी का क्या हाल होगा? मुराद सईद अब लंदन की अदालत में केस करने का सोच रहे हैं। इमरान खान का कौम से खिताब। वज़ीर आज़म के ऐलान के बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल और डीजल में 10 रुपये कमी। लाइट डीजल 5 रुपये 66 पैसे। मिट्टी का तेल 1 रुपया सस्ता। इत्तलाक हो गया। वज़ीर आज़म ने सोच समझ कर रिलीफ दिया। ये 250 से 300 अरब रुपए का पैकेज है। पेट्रोल सस्ता होने के बाद ट्रांसपोर्टर्स को किराया कम करना चाहिए। ऐलान से IMF प्रोग्राम मुतासिर नहीं होगा। वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन की दुनिया का इमरान खान के साथ में गुफ्तगू। अवामी मार्च के एक दिन बाद ही पेट्रोल सस्ता कर दिया गया। 12 रुपये इजाफे के बाद 10 रुपये कमी दिखावा है। कौम जान चुकी है कि वज़ीर आज़म झूठे और यूटर्न लेने के माहिर हैं। इस्लामाबाद पहुंचेंगे, कठपुतली को हटाकर दम लेंगे। बिलावल भुट्टो का नवाब शाह में लॉन्ग मार्च से खिताब। इमरान खान के ऐलानात, नौकरी बचाने की नाकाम कोशिश। 3 साल में 15 रुपये, बिजली बढ़ाकर 5 रुपये सस्ती कर दी। पेट्रोल पर 70 रुपये बढ़ाकर 10 रुपये घटा दिए। ये कमी आवाम के दर्द के बजाय अदम एतमाद के खौफ की वजह से की गई। मरियम औरंगज़ेब। पेट्रोल की कीमत कम कराने पर बिलावल भुट्टो के अवामी इज्तिमा का शुक्रिया। लॉन्ग मार्च के इस्लामाबाद पहुंचने से पहले हुकूमत मजीद रिलीफ देगी। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। शेरी रहमान के रद्द-ए-अमल। डेली मेल शहबाज शरीफ और उनके दामाद के खिलाफ इल्जामात पर कायम। अली इमरान के असासे शरीफ फैमिली में शादी के बाद बढ़े। मजमून छापने से पहले रद्द-ए-अमल लिया गया। बरतानवी अखबार ने 1 साल ताखीर के बाद जवाब अदालत में जमा करा दिया। सिंध को ज़र और जरदारी की सियासत से आज़ाद कराएंगे। PTI 3 साल का हिसाब देने के लिए तैयार। क्या बिलावल भी 15 साल का हिसाब देंगे? शाह महमूद कुरैशी का सिंध हुकूक मार्च से खिताब। इमरान खान ने पंजाब से शेर को भगाया। अब बल्ला उठाकर जरदारी को सिंध से निकालेगा। तीर टूट रहा है और सूबे के आवाम आज़ाद हो रहे हैं। असद उमर का मार्च से खिताब। PTI मार्च जोकरों का मार्च। असद उमर मईशत के गोरकन। शाह महमूद कुरैशी खाली कुर्सियों की कतारों से खिताब कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो के लॉन्ग मार्च का तारीखी इस्तकबाल किया गया। सईद गनी। हुकूमत के खिलाफ तहरीक आदम एतमाद में पेश रफ्त। अपोजिशन कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की ख्वाहिशमंद। दरख्वास्त मार्च के पहले हफ्ते जमा कराने का प्लान। हिकमत अमली तैयार। वज़ीर आज़म और जहांगीर तरीन के दरमियान बर्फ पिघलने लगी। इमरान खान का साबिक़ MNA से राब्ता, खैरियत दरियाफ्त की।
وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات، ملکی اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ، پاک فوج کے پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم نے بھی لاہور کا محاذ سنبھال لیا، آج صوبائی دارالحکومت آنے کا پلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات شیڈیول، بلدیاتی انتخابات کی تیاریوں پر بریفنگ دی جائے گی، وفاقی کابینہ کا اجلاس ملتوی۔ ایم کیو ایم کے پاس تمام آپشن کھلے ہیں، حکومت اپنے معاملات ٹھیک کرتی ہے تو ساتھ کھڑے ہوں گے، تحریک عدم اعتماد میں کس کا ساتھ دیں گے ابھی کچھ معلوم نہیں۔ وزیر اعظم سے مہنگائی پر سنجیدگی دکھانے کی بات کی ہے، خالد مقبول صدیقی۔ چوہدری شجاعت سے سراج الحق کی ملاقات، عدم اعتماد پر شہباز شریف سے 3 سوالوں کے جواب کا انتظار، مسلم لیگ کاف کے سربراہ کی گفتگو۔ ہم دیکھو اور انتظار کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں، امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا جواب۔ اندرونی کہانی دنیا نیوز پر۔ الیکشن کمیشن کا الیکشنز ترمیمی آرڈیننس کے خلاف وفاقی حکومت کو مراسلہ، یہ الیکشن ایکٹ کی سیکشن 233 کے خلاف عوامی عہدیداروں کو انتخابی حلقوں میں اجازت سے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی، ای سی پی کا موقف۔ بھارت کی پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی روکنے کی نئی سازش، نیوزی لینڈ کے بعد آسٹریلوی کرکٹ ٹیم کو بھی دھمکیاں میں اس پیغامات، فیک اکاؤنٹ کے پیچھے انڈین شہری رائل تیواڑی نکلا، ثبوت سامنے آ گئے، دونوں ممالک نے معاملے کی تحقیقات کی، مہمان کھلاڑیوں کو یہاں کوئی خطرہ نہیں، پی سی بی کا اعلامیہ۔ شہریوں پر ایل پی جی بم گرا دیا گیا، ایک ہی روز میں 27 روپے کلو کا بڑا اضافہ، قیمت 207 سے بڑھ کر 234 روپے ہو گئی، اوگرا کا نوٹیفیکیشن جاری۔ یوکرین میں پھنسے پاکستانی پریشان، پولینڈ جانے کے لیے سرحد پر 3 دن سے پھنسے ہوئے ہیں، 25 کلومیٹر تک لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں، حکومت مزید اقدامات اٹھائے، شکرگڑھ کی دلاور خان کی اپیل۔ لاہور قلندرز کے پی ایس ایل 7 کا چیمپئن بننے پر میمز کا طوفان، اب جیت سے مشروط نوجوان شادی کر سکتا ہے، رانا فواد کا ٹائٹل جیتنے پر بے یقینی کا اظہار، سوشل میڈیا پر دلچسپ تبصرے۔ محمد رضوان کی بہترین کپتانی، پی ایس ایل ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کے قائد مقرر، فخر زمان، شعیب ملک، شاداب خان، راشد خان، شاہین شاہ افریدی ٹیم میں شامل، کراچی کنگز کا کوئی کھلاڑی ٹیم کا حصہ نہ بن سکا۔ اور مشن آسٹریلیا قومی ٹیسٹ اسکواڈ کی تاریخی سیریز کی تیاریاں تیز، اظہر علی سمیت کھلاڑی ان ایکشن، پی ایس ایل 7 ختم ہونے پر پلیئرز نے بھی ٹیم کو جوائن کر لیا، آج سے اکٹھے پریکٹس کریں گے۔